बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान तनवीर जावेद RT न्यूज़ से। आज हम नाज़रीन आपके लिए सबसे पहला वीलॉग पेश कर रहे हैं और आइंदा भी इंशाल्लाह आपके लिए ऐसे ही सियासत से मुतल्लिक वीडियोज़ आपके लिए इंशाल्लाह लाएंगे। और आज हम इससे पाकिस्तान में मौजूद इस वक्त सियासी सूरत हाल के मुतल्लिक आपको आगाह करेंगे कि इस वक्त पाकिस्तान में सियासी सूरत हाल किस तरह से प्रोग्रेस कर रही है। और इस वक्त हम देख रहे हैं कि बिलावल भुट्टो साहब जो कि वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान है और उनकी एक्टिविटीज़ गालबन तकरीबन 14 माह से हम देख रहे हैं कि वो बहुत एक्टिव एक रोल प्ले करने की कोशिश कर रहे हैं। और उसमें तकरीबन लाखों करोड़ों रुपयों में उन्होंने बैरूनी जो दौरे हैं वो किए हैं और तकरीबन तमाम पूरी दुनिया, जिसको हम कह सकते हैं कि भी पूरी दुनिया के उन्होंने विज़िट किया है। और सरकारी दौरे जिनको के सरकारी दौरे उन्होंने किया है, लेकिन उनके रिज़ल्ट में जो है वो पाकिस्तान में एज सच कोई ऐसी कोई प्रोग्रेस या कोई ऐसी इन्वेस्टमेंट हमें देखने को नहीं मिल रही कि हमें पता चले कि भी पिछले 14 माह से जो हमारे वज़ीर ख़ारजा साहब बैरूनी दौरों पर ही रहे हैं, जिन्होंने चंद एक मौक़े के ऊपर पाकिस्तान का भी दौरा किया है, लेकिन वो बैरूनी दौरों का एज सच कोई रिज़ल्ट या कोई इन्वेस्टमेंट या कोई प्रोजेक्ट ऐसा हमें देखने को नहीं मिल रहा कि जिसके हम खातिर खा कोई उनकी कोई प्रोग्रेस को हम यहाँ पे डिस्कस कर सकें। तो लिहाजा उसके बरक्स हमें ये देखने को ज़रूर मिला है कि अभी जो बाइडन और जो मोदी साहब की अपना मुलाकात हुई है, उस मुलाकात में जो मुश्तरका एक एलामिया उन्होंने जारी किया है, उस एलामिया में आपको मालूम होगा कि भी उस मुश्तरका एलामिया में कहा गया है कि पाकिस्तान को, बल्कि उन्होंने कहा है कि भी पाकिस्तान के अंदर मौजूद दहशतगर्द तंजीमें हैं, वो भारत में जो दहशतगर्दी हो रही है उसके ख़िलाफ़ ये पाकिस्तानी गवर्नमेंट जो है ना उन तंजीमों के ऊपर काम करे कि भी उनको रोके, उनको लगाम डाले। तो ये इस सूरत हाल में आप देख सकते हैं कि भी हमारी वज़ारत ख़ारजा किस तरह से काम कर रही है, या हमारी वज़ारत ख़ारजा की नाकामी का जो एक नज़र आ रहा है कि भी कोई काम ऐसा नहीं हो सका कि जिसमें हमारी वज़ारत ख़ारजा को कामयाबी को खातिर खा कामयाबी को मिली हो। और बल्कि इसमें तो ये कह सकते हैं कि भी नाकामी ही नाकामी है हमारी टोटल वज़ारत ख़ारजा की। हालांकि ये बिलावल भुट्टो साहब या PDM की तमाम जमातें जो है ये पिछले 14 माह से यही कहती, या हमें सुनने में यही आता रहा है कि भाई PTI की गवर्नमेंट ने इंतहाई बुरी वज़ारत ख़ारजा के मामलात को आगे चलाया। लेकिन अभी 14 माह से जो PDM की हुकूमत या जो बिलावल भुट्टो साहब जब से वज़ीर ख़ारजा बने हैं, उस वक़्त से अब तक जो है वो पाकिस्तान को भी कोई ऐसी कोई बड़ी पेशरफ्त या कोई ऐसा कोई प्रोजेक्ट या कोई ऐसी कोई भी इन्वेस्टमेंट नहीं मिल सकी कि जिससे पाकिस्तान के अंदर कोई खुशहाली को, पाकिस्तान के अंदर कुछ ऐसा कोई रोज़गार के मौक़े या कोई ऐसा कोई प्रोजेक्ट हमें सुनने में आया हो कि भाई वो पाकिस्तान के अंदर ये प्रोजेक्ट आया और इससे ऐसा कोई सिस्टम या ऐसा कोई रोज़गार वो पाकिस्तान को या पाकिस्तानियों की या आवाम को कुछ भी उनकी परेशानियों में कोई रिलीफ का बायस बनाओ। तो लिहाजा सबसे पहले तो ये एक वज़ारत ख़ारजा जो है उनकी हम देख रहे हैं कि भाई नाकामी है। और इसी सिलसिले में अब सुनने में ये आ रहा है कि बिलावल भुट्टो साहब और जरदारी साहब अभी जिस वक्त मैं ये आपके लिए ये वीडियो अभी रिकॉर्ड में हूँ और इस वक्त वो कराची से दुबई के लिए रवाना हो चुके हैं। और उम्मीद की जा रही है कि कल नवाज शरीफ साहब से वो एक बड़ी सियासी बैठक जो कि कल दुबई में होने जा रही है, उसमें जरदारी साहब का भी जो है वो मुलाकात मुतवक्की है। तो देखते हैं कि भी वो इस बैठक में
وہ کیا اس کے اوپر کو لایا عمل پاکستان کی کو آسانی کے لیے، پاکستان کی بہتری کے لیے، یا سیاسی معاملات کے صرف حل کے لیے ہی نکلتی ہے. تو اس کے اوپر دیکھتے ہیں. اور اس کے ساتھ وزیر خارجہ صاحب وہ آگے پھر نئے پلان کے اوپر جا رہے ہیں، وہ آگے پھر جا رہے ہیں دبئی، اور زرداری صاحب بھی جا رہے ہیں دبئی، اور اس کے بعد بلاول صاحب جو ہے وہ عید دبئی میں کریں گے اپنی ہمشیرہ بختاور بھٹو کے ساتھ. اور اس کے بعد بلاول صاحب جو ہے وہ جاپان، اور جاپان کے بعد وہ امریکہ کا دورہ کرنے جا رہے ہیں. تو بلاول صاحب جاپان میں اپنے ہم منصب کے ساتھ بھی ملاقات کریں گے، اور وہاں پر تاجر برادری کے ساتھ بھی ان کا ایک پروگرام شیڈیول ہے. تو اسی طرح سے پھر اس کے بعد امریکہ جائیں گے. تو وہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ بھی وہ جس طرح سے اپنا ایک سی وی کا سسٹم لے کے پوری دنیا میں گھوم رہے ہیں. تو امید کر سکتے ہیں، امید لگا سکتے ہیں اللہ تعالیٰ سے کہ بھی وہ پاکستان کے لیے کچھ، عوام کے لیے پاکستان کی کچھ بہتری کا سبب کر سکیں. تو یہ تھا اپنا بلاول صاحب کا پروگرام. تو اس طرح سے آگے جو ابھی دیکھنے میں آ رہا ہے کہ نواز شریف صاحب کے لیے بھی ایک حالات بہتر کیے جا رہے ہیں، کہ نواز شریف صاحب کے جو پاکستان میں واپسی ہے، یا پاکستان میں ان کو ریلیف دینے کی ایک پوری ایک تیاری، جس کا کہ عملی نمونہ کل ہم نے دیکھا نیب کورٹ میں. اور نیب کورٹ میں ایک کیس ان کے اوپر جو پلاٹ الاٹ کا کیس تھا، اس کیس میں نواز شریف صاحب کو ریلیف ملا، اور بلکہ ان کی ابسنس میں جو ہے نا ان کو وہ ریلیف دیا گیا، کہ وہ ان میں اس کیس میں ان کو بری کر دیا گیا. اور اسی طرح سے جب پی ڈی ایم کی حکومت آئی، اور اس کے بعد ہم نے دیکھا شہباز شریف صاحب کے اوپر، حمزہ شہباز کے اوپر، سلمان شہباز کے اوپر، اور مریم صاحبہ کے اوپر، اور کیپٹن صفدر کے، جن کے سب کو تقریباً جو ہے نا وہ ریلیف کیسوں میں اپنے وہ ملا. اور اسی طرح سے اس وقت آج قومی اسمبلی کے اندر جو آئین ایک پاس کیا گیا، اور اس کے مطابق 5 سال جو نااہلی ہے وہ 5 سال کی مدت تک مقرر کر دی گئی ہے. اور اس آئین کے پاس ہونے کے بعد جو ہے وہ نواز شریف صاحب بھی اہل ہونے کے آگے دائرے میں، اور ساتھ میں جہانگیر ترین صاحب کو بھی اپنا وہ اسی دائرے میں آ گئے، کہ بھی نااہلی تاحیات نااہلی جو ہے وہ ختم کر دی گئی، اور صرف نااہلی 5 سال تک وہ محدود کر دی گئی. تو اس طرح سے نواز شریف صاحب کو ہم دیکھ رہے ہیں کہ بھی ان کو جو ہے ان کے لیے ایک راہ ہموار کی جا رہی ہے، اور اس کے مطابق وہ پاکستان کے لیے. اور بلکہ آج وہ احسن اقبال صاحب نے شکر گڑھ کے اندر ایک اجتماع میں انہوں نے کہا کہ نواز شریف صاحب جو ان قریب اور بہت جلد جو ہے نا وہ پاکستان میں یہاں پر آ جائیں گے. اور اسی سلسلے میں ایک وکلا کی ایک بڑی ٹیم اور ایک کمیٹی بنائی گئی ہے، جس میں اعظم نذیر تارڑ صاحب اس کو ہیڈ کریں گے، اور عرفان قادر صاحب ہیں، اور ایک وکلا کی ایک تعداد جو ان کے نواز شریف صاحب کے جو جتنے بھی کیسز ہیں ان کے اوپر وہ کام تیز کرے گی. اور جتنے بھی رکاوٹیں ہیں، جتنے بھی معاملات، جتنے بھی وہ نواز شریف صاحب کی جو واپسی میں حائل ہیں، ان رکاوٹوں کو دور کرنے کے لیے وہ کمیٹی کام کرے گی، اور اپنا سارا لائحہ عمل جو ہے وہ ساتھ ساتھ ان کو گائیڈ کرے گی کہ بھی کس طرح سے کس کیس کو کس طرح سے لے کے چلنا ہے. جی ناظرین، یہ تو تھا ہمارا پہلا ویلاگ جو کہ ہم نے آپ کے لیے ایک پیش کیا، اور آپ اگلے نیکسٹ اپڈیٹس کے لیے، سیاسی صورتحال کے لیے ہمارے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرتے رہیں. تو آپ سے اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم.